अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। इंशाअल्लाह ताला आज एक अहम मौजू पर गुफ्तगू करने की कोशिश करेंगे। देखें, मौत फौत हर घर में होनी है। कोई ऐसा घर नहीं है कि जिससे कोई जनाजा ना उठा हो। तो अब जिस वक्त भी किसी शख्स के घर कोई फौतगी हो जाती है तो उसे क्या करना चाहिए। हमारे यहाँ कुछ ऐसे काम किए जाते हैं जिनका शरीयत ने हुक्म नहीं दिया। हाँ, वो मुबाह हैं, जायज़ हैं, मुस्तहब भी हैं बाज़ काम, बाज़ बल्कि नाजायज़ भी हैं। जैसे ये मैयत के ऊपर मातम वग़ैरह करना, यह तो नाजायज़ है। नौहा करना, यह तो नाजायज़ व गुनाह है। इसी तरह सदका खैरात करना, यह जायज़ है और मुस्तहब मुस्तहसन अमल है। तो सबसे पहले मैयत के लिए क्या करना चाहिए? सबसे पहले ये करना चाहिए कि देखा जाए कि मैयत पर कोई कर्ज़ है। अगर कर्ज़ है तो उसका कर्ज़ अदा किया जाए। आया कि उसके ज़िम्मे हज था और उसने हज था और अदा ना किया हो। अगर उसके ज़िम्मे हज था यानी उस पर हज फ़र्ज़ था, वो साहिब इस्तिताअत था, सेहतमंद था, आज़ाद था या आज़ाद थी औरत, और उसने हज नहीं किया तो उसकी तरफ से हज बदल कराया जाए। इसी तरह से देखा जाए आया कि वो फ़ौत होने वाला या फ़ौत होने वाली नमाजी थे या नहीं थे। अगर नमाजी थे तो सुबहान अल्लाह, बहुत अच्छी बात है। अगर नमाजी खुदा न खास्ता नहीं थे तो उनकी नमाज़ों का फ़िदिया अदा करना चाहिए। क्या वो रोज़ेदार थे यानी रमज़ानुल मुबारक शरीफ के रोज़े रखते थे या नहीं रखते थे? अगर रखते थे तो बहुत अच्छी बात है। अगर वो रोज़े नहीं रखते थे तो उनके रोज़ों का फ़िदिया अदा करना चाहिए। जैसे कि कुरान पाक में भी है, वअलल्लज़ीना युतीक़ूनहु फ़िदियतुन ताअमु मिस्कीन। जो शख्स रोज़े रखने की इस्तिताअत नहीं रखता तो वो मिस्कीनों को खाना खिलाए। इस्तिताअत कैसे नहीं रखता? जैसा कोई शख्स शेख़ फ़ानी हो जाता है, बिल्कुल बुढ़ापे को पहुंच जाता है, वो रोज़ा रखने की ताकत नहीं रखता और उसे उम्मीद भी नहीं है कि मैं ज़िंदगी में कभी रोज़ा रख सकूँगा, बल्कि उसकी उम्मीद भी यही है कि यह शख्स इसी बीमारी में फ़ौत हो जाएगा, इसी बुढ़ापे में फ़ौत हो जाएगा और रोज़ा नहीं रख सकेगा। तो वो क्या करे? उन रोज़ों का फ़िदिया अदा करे। तो इसी तरह नमाज़ों का भी फ़िदिया अदा किया जाए। और नमाज़ों का फ़िदिया कितना है? एक नमाज का एक सदका फ़ित्र फ़िदिया है। अब सदका फ़ित्र कितना है? वो तकरीबन 2 किलो गंदम है, यानी 2 किलो से कुछ ग्राम कम है या ज़्यादा है। अब वो गंदम या उसकी कीमत, ये फ़िदिया अदा किया जाए। अब वो बनता कितना है? मिसाल तौर पर आजकल तकरीबन इससे कुछ कम या ज़्यादा रेट होगा, 50 रुपया किलो गंदम की कीमत है। अब 2 किलो की 100 रुपया कीमत हो गई। तो इसी तरह से एक नमाज का फ़िदिया 100 रुपया हो गया। और दिन में 5 नमाज़ें और 3 वित्र, 5 नमाज़ें फ़र्ज़ और 3 वित्र वाजिब हैं। तो इसी तरह से रोज़ाना के 6 फ़िदिये बन गए, यानी 600 रुपया फ़िदिया बन गया। अब इसका टोटल हिसाब कितना बनता है वो मैं आपको ये पढ़ के सुना देता हूँ कि इसी तरह से एक दिन का फ़िदिया बनता है 600 रुपया नमाज़ों का, और महीने का फ़िदिया बनता है 18,000 रुपया। साल का जो फ़िदिया बनता है वो 2,16,000 रुपये बनता है। 50 सालों का जो फ़िदिया बनता है ये 1,08,00,000 रुपये बनता है। अब ये फ़िदिया लाजमी नहीं है कि यही पैसे हों। जिस वक्त आप ये वीडियो देखेंगे उस वक्त गंदम की कीमत आप लगा लेना, उसके मुताबिक ये फ़िदिया अदा करना होगा। तो अब सवाल ज़हन में आता है कि 1,08,00,000 रुपया कौन अदा कर सकता है? इसकी तो बहुत कम लोग होंगे जिनके पास पोजीशन है। तो इसका जवाब है कि शरीयत पाक में अल्हम्दुलिल्लाह बेहद आसानियाँ भी हैं। आप शरीयत पर अमल करने की कोशिश तो करें, आप उस मैयत की इमदाद करने की कोशिश तो करें, आप उस फौत होने वाले की ताउन की कोशिश तो करें। इंशाअल्लाह ताला रास्ते खुद ब खुद बन जाएंगे। तो इसका रास्ता क्या है? अगर किसी शख्स के पास 1,08,00,000 रुपये अदा करने की इस्तिताअत ताकत है तो वो तो अदा कर दे। अगर किसी के पास इतनी पोजीशन नहीं है तो वो क्या करें? वो मिसाल तौर पर जितने हो सकते हैं, मिसाल तौर पर
18,000 روپے کسی کے پاس پوزیشن ہے، یعنی 1 مہینے کی فدیے کی پوزیشن ہے، تو وہ فدیہ جو مستحق کے زکوٰۃ ہے اس کو ادا کیا جائے۔ اب دینا کس کو ہے؟ جس کو ہم صدقہ فطر دیتے ہیں نا رمضان المبارک شریف میں، عید سے پہلے پہلے، اسی کو وہ فدیہ دینا ہے۔ اب جب وہ مالک ہو گیا، جس کو ہم نے یہ فدیہ دے دیا، جب وہ مالک ہو گیا، مالک ہونے کے بعد اب وہ چاہے اس سے مسجد بنوائے، چاہے ان پیسوں سے اپنی ذات پر ان پیسوں کو خرچ کرے، چاہے تو انہی پیسوں کو کسی کو گفٹ کر دے، تحفہ دے دے۔ تو اب مستحق کے زکوٰۃ کو، مستحق کے فطر کو وہ فدیہ دے دیا جائے 1 مہینے کا، کہ یہ فدیہ کے طور پر میں آپ کو دیتا ہوں۔ وہ اس پر قبضہ کر لینے کے بعد وہی پیسے دوبارہ ان کو گفٹ کر دے کہ یہ میں آپ کو تحفہ دیتا ہوں، پھر وہ دوبارہ فدیہ دے دے۔ اس کی میں مزید آپ کو پریکٹس کر کے دکھا دیتا ہوں۔ آؤ زین بیٹے، یہ لو میک، یہ میری طرف سے آپ کو فدیہ دیا جاتا ہے۔ قبول کیا، یہ میری طرف سے آپ کو تحفہ۔ شکریہ، یہ فدیہ۔ قبول کیا، یہ میری طرف سے تحفہ۔ شکریہ، یہ فدیہ۔ قبول کیا، یہ میری طرف سے تحفہ۔ یہ فدیہ۔ اسی طرح سے بار بار لاؤٹ پوٹ کرتے رہیں یہاں تک کہ اس میت پر جتنا اس کی نمازیں ہیں، روزے ہیں، وہ سب ادا ہو جائے۔ یہ سارا کچھ کر لیں۔ اس کرنے کے بعد انشاءاللہ تعالیٰ اس میت کی بے حد امداد ہو جائے گی۔ ہاں، یہ بھی ساتھ ذہن میں ہونا چاہیے کہ جس شخص کو ہم نے صدقہ فطر دیا ہے یا وہ فدیے کے پیسے دیے ہیں، جیسے یہ میرے سامنے بچہ تھا، یہ تو نابالغ ہے، یہ تو میں نے صرف اور صرف کیونکہ میرے پاس اسی وقت موجود یہی تھا ویڈیو بناتے ہوئے، تو جس شخص کو ہم وہ صدقہ فطر دیں گے یا فدیہ دیں گے وہ بالغ ہو، کیونکہ نابالغ کی طرف سے تحفہ قبول نہیں کیا جا سکتا۔ نابالغ کسی کو تحفہ نہیں دے سکتا، نہ اس کا تحفہ کوئی قبول کرے، نہ اس پر جائز ہے۔ تو اسی طرح سے جو بالغ ہے وہ کیونکہ سمجھدار ہے، وہ چاہے تو کسی کو تحفہ دے دے اور اس کا تحفہ قبول بھی کیا جا سکتا ہے، چاہے وہ مستحق زکوٰۃ بھی ہو۔ تو اسی طرح سے میرے پیارے بھائیوں، یہ تحفہ دینا لینا، اس کا ثبوت حدیث پاک میں بھی ہے۔ مسلم شریف میں حضرت ام المؤمنین سیدتنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے، آپ فرماتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں گوشت، گائے کا گوشت پیش کیا گیا تو عرض کی گئی، یہ حضرت بریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر صدقہ ہوا تھا، ان کو صدقہ دیا گیا تھا اور یہ وہی گوشت ہے۔ تو میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ یہ اس پر صدقہ لہا صدقۃ ولنا ہدیۃ، کہ یہ اس کے لیے صدقہ ہے اور میرے لیے تحفہ ہے، یعنی جو اس کو صدقہ دیا گیا وہاں تک وہ صدقہ ختم ہو گیا، اب اس نے مجھے تحفہ دیا ہے تو یہ تحفہ قبول کیا جا سکتا ہے۔ تو اسی طرح سے جس کو صدقہ دے دیا گیا، زکوٰۃ، عشر وغیرہ، وہ کسی کو گفٹ کر سکتا ہے، تحفہ دے سکتا ہے۔ یہ تو ہو گیا مرنے والے کے لیے، اس کی امداد کے لیے، یہ لازمی کرنا چاہیے، کیونکہ سب سے پہلے قیامت کے دن جو سوال ہونا ہے وہ نماز کے بارے میں ہونا ہے۔ اگر کوئی شخص نماز کے سوالوں کے جواب میں کسی کی آسانی ہو گئی تو اس کی اگلی منزلیں بھی آسان ہیں، یہ حدیث پاک ہے، اور اگر کوئی شخص نماز کے سوالوں میں پھنس گیا تو وہ آگے بھی پھنستا رہے گا۔ تو اسی طرح لازمی میت کی امداد کرنی چاہیے۔ یہ تو ہو گیا فوت شدہ شخص کے لیے۔ جو شخص زندہ ہے اور اس نے زندگی بھر نمازیں نہیں پڑھیں تو اس کے لیے کیا چاہیے؟ اسے چاہیے کہ وہ لازمی قضا نمازیں پڑھے۔ تو ان کا قضا نمازوں کے طریقے پر آلموسٹ میں ایک ویڈیو بنا چکا ہوں، جس کا لنک انشاءاللہ میں ڈسکرپشن میں یا یہ کمنٹس، فرسٹ کمنٹس میں دے دوں گا۔ آپ اس لنک پہ جس وقت کلک کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ وہ ویڈیو کھول کے آ جائے گی۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ قضا نمازوں کا طریقہ ہم سیکھیں تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کا بیان اس میں ہوگا۔ دعا فرمائیں کہ اللہ کریم ہمیں پنج گانہ نماز باجماعت ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔